अस्सलाम वालेकुम। अब तो आंखें खोल लें बाय जावेद चौधरी। ये 14 जनवरी की रात थी। पेशावर के सरबंद थाने पर दस्ती बम हमला हो गया। धमाका हुआ और पूरा इलाका लर्ज गया। वायरलेस पर कॉल चली और डीएसपी सरदार हुसैन फौरी तौर पर थाने पहुंच गए। इनके 2 मुहाफ़िज़ भी इनके साथ थे। ये लोग गाड़ी से उतरे, चंद कदम लिए, दूर से फायर हुआ। सरदार हुसैन ज़मीन पर गिरे और गिरते ही शहीद हो गए। मुहाफ़िज़ अभी पोजीशन ले रहे थे कि मज़ीद 2 गोलियां चली और वो भी निशाना बन गए। पुलिस ने सरबंद थाने को नरगे में ले लिया। तहकीकात हुई तो पता चला दहशतगर्दों ने 2 किलोमीटर दूर से डीएसपी और इनके मुहाफ़िज़ों को निशाना बनाया था। इसके साथ ही सवाल पैदा हो गया, दहशतगर्दों ने रात के अंधेरे में 2 किलोमीटर के फासले से 3 लोगों को कैसे निशाना बनाया। मज़ीद तहकीकात हुई तो पता चला दहशतगर्दों ने पहले थर्मल वेपन साइट से तीनों को लॉक किया और फिर उन्हें नाइट विजन राइफल के ज़रिए गोली मार दी। इसके बाद ये सवाल पैदा हुआ, ये जदीद टेक्नोलॉजी सिर्फ अमेरिका के पास है, ये दहशतगर्दों के पास कैसे पहुंच गई। पता चला अमेरिकी फ़ौज जाते जाते ये टेक्नोलॉजी अफ़गानिस्तान छोड़ गई थी। ये इनके बाद तालिबान और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हाथ में आ गई। भारत ने उन्हें ट्रेनिंग दी है और ये अब उसे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में इस्तेमाल कर रहे हैं। थर्मल वेपन साइट जिस्मानी हरारत से जानदार की हैयत, साइज़, अज़ा की तस्वीर बनाती है। शूटर हदफ के जिस्म का कोई उज़ू लॉक करता है, ट्रिगर दबाता है और गोली गप अंधेरे में भी सीधी हदफ के जिस्म के इस उज़ू को निशाना बना देती है। ये टेक्नोलॉजी और ट्रेनिंग दोनों इस वक्त कालदम टीटीपी पाकिस्तान, तहरीक के तालिबान पाकिस्तान के पास मौजूद है और ये पिछले 4 माह से केपी और बलूचिस्तान में अंधाधुंध इस्तेमाल कर रही है। ये एक हकीकत है। आप अब दूसरी हकीकत भी मुलाहिजा कीजिए। दहशतगर्दों ने 30 जनवरी को पुलिस लाइन की मस्जिद में धमाका किया। अब तक की इतलात के मुताबिक धमाके में 101 लोग शहीद और 203 ज़ख्मी हो चुके हैं। इनमें 98 पुलिस एहलकार, ये तमाम लोग नमाजी थे। ये ज़ोहर की नमाज के लिए मस्जिद में जमा हुए थे और ये अल्लाह के घर में दहशतगर्दी का लुकमा बन गए। मैं इस वाक़े की तफसील की तरफ आने से पहले आपको लोकेशन के बारे में बताता चलूँ। पेशावर की पुलिस लाइन सूबे के रेड जोन में है। ये GHQ जैसा हसास इलाका है और इसके अंदर 2500 पुलिस एहलकार रहते हैं। पुलिस लाइंस का गेट इंतहाई महफूज और फुल प्रूफ है। गेट से पहले भी पुलिस की एक मोर्चा पकड़ आती है, लेकिन खुदकुश हमलावर ने पकड़ भी क्रॉस की और वो गेट से भी गुजरकर CCPO, SSP इन्वेस्टिगेशन और कमांडेंट के दफ्तरों और सिक्योरिटी के सामने से होता हुआ मस्जिद तक पहुंच गया। दहशतगर्दों ने मस्जिद की बाकायदा रखी भी की और इसके स्ट्रक्चर की पड़ताल भी की। मस्जिद का स्ट्रक्चर इंतहाई जदीद और मजबूत था। हाल के सतून नहीं थे, छत दीवारों पर खड़ी थी। खुदकुश हमलों से अमूमन छत का एक आधा हिस्सा मुतासर होता है और बाकी छत महफूज रहती है, जिसकी वजह से ज़्यादा शहादतें नहीं होती। लेकिन यह हमला इस कदर कैलकुलेटेड था कि इस हमलावर भी जानते थे कि छत के नीचे सतून नहीं और अगर इसकी मेन दीवार गिर जाए तो पूरी छत ज़मीन बोस हो जाएगी। लिहाजा हमलावरों ने धमाके से एक दीवार गिराई और पूरी छत नीचे आ गई और लोग फर्श और छत के दरमियान पिसकर शहीद हो गए। इस धमाके में इमारतें गिराने वाला मवाद भी इस्तेमाल हुआ, जिसके नतीजे में पूरी इमारत खिसक गई। चुनांचे हम कह सकते हैं खुदकुश हमलावर हमारी सिक्योरिटी की हमियों से भी वाकफ़ थे। ये इमारत के स्ट्रक्चर से भी आगाह थे और ये बारूद की किस्में भी जानते थे और ये दूसरी हकीकत है। आप अब तीसरी हकीकत भी मुलाहिज़ा कीजिए। हम आज 101 लाशें उठाने के बाद भी आपस में लड़ रहे हैं। हम एक दूसरे को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। हमारा दुश्मन टेक्नोलॉजी में से आगे है। ये जदीद ट्रेनिंग भी ले चुका है। इसके पास भारतीय डॉलर्स भी हैं और सूबे के इंतहाई हसास महफूज रेड जोन में भी दाखिल हो जाता है, जबकि हम एक दूसरे के मुंह पर इल्ज़ामात का कीचड़ मल रहे हैं और यूँ मुल्क तबाही खौफनाक दलदल में फंसता चला जा रहा है। हमें यहाँ रुककर चीज़ों का एक बार फिर जायज़ा लेना होगा। हमें देखना होगा आखिर इशू क्या है
اور ہم ایشو کیسے حل کر سکتے ہیں۔ ہمارے اس وقت 3 بڑے ایشو ہیں۔ پہلا ایشو بھارت، ہم انڈیا سے 75 برسوں سے لڑ رہے ہیں، ہزاروں لوگ اب تک اس لڑائی میں جان دے چکے ہیں، ہم 3 یا 4 جنگیں بھی لڑ چکے ہیں، لیکن کشمیر کا ایشو آج بھی وہیں کھڑا ہے جہاں یہ 1947 میں تھا، اور یہ حقیقت ہے۔ پاکستان اور بھارت میں اگر اب جنگ ہوئی تو وہ ایٹمی جنگ ہوگی، اور اس میں ہم بچیں گے اور نہ بھارت، یہ پورا خطہ تیزاب کا جوہر بن جائے گا۔ لہٰذا ہمیں ایک ہی بار دل بڑا کر کے یہ مسئلہ ختم کرنا ہوگا۔ ہماری بقا اسی میں ہے، ہم جلد سے جلد یہ مسئلہ حل کریں۔ بھارت کے اندر بھی ٹھنڈے دل و دماغ کے بااثر ہزاروں لوگ موجود ہیں، ہم انہیں انگیج کریں اور مسئلہ کشمیر 20 یا 30 برسوں کے لیے فریز کر دیں۔ ہم اپنی سرحدیں کھولیں تاکہ لوگ آئیں اور جا سکیں، اور یوں کلچر میل ملاقاتیں ہو سکیں۔ ہمیں ماننا ہوگا ہم قید تنہائی کا شکار ہیں، ہم دنیا اور دنیا ہم سے دور ہے۔ ہم جب دوسرے ملکوں سے انٹریکٹ کریں گے تو ملک کی فضا بدل جائے گی، جس سے ہمارے مزاج کی شدت اور نفرت دونوں کم ہو جائیں گے۔ ہمارا دوسرا مسئلہ افغانستان ہے۔ ہم طالبان کو پاکستان دوست سمجھتے ہیں۔ افغانستان کی موجودہ حکومت میں ہمارا بہت عمل دخل تھا۔ جنرل فیض نے 2021 اور 22 میں ٹی ٹی پی اور ٹی ٹی اے کے ساتھ درجنوں مذاکرات کیے۔ یہ مولانا تقی عثمانی کی سربراہی میں علماء کرام کا وفد لے کر بھی کابل گئے تھے۔ اس دور میں ٹی ٹی پی کے کارکنوں کی فہرستیں بھی بنی تھیں۔ یہ لوگ خاندانوں سمیت کل 35,000 تھے۔ عمران خان کے دور کے آخری حصے میں ٹی ٹی پی کے مطالبات مان کر ان کے 100 سے زیادہ لوگ پاکستانی جیلوں سے رہا بھی کیے گئے، اور ان کے 1,500 لوگوں کو فاٹا اور کے پی میں واپس آنے اور آباد ہونے کی اجازت بھی دی گئی تھی۔ یہ حکمت عملی بعد ازاں غلط ثابت ہوئی اور ہم آج اس کی فصل کاٹ رہے ہیں۔ ہمیں فوری طور پر اس کا سر نو جائزہ لینا چاہیے۔ پاکستان نے 2007 اور 2008 میں بھی کے پی میں دہشت گردی ختم کر دی تھی، یہ ہماری بہت بڑی کامیابی تھی، لیکن آج یہ افریط ایک بار پھر زیادہ شدت کے ساتھ واپس کیوں آ رہا ہے؟ ہمیں فوری طور پر اس کا جائزہ لینا ہوگا اور ڈکن ایک بار پھر ٹائٹ کرنا ہوگا، ورنہ دوسری صورت میں بہت دیر ہو جائے گی۔ افغانستان کی طالبان حکومت ہمارے ساتھ تعاون کر رہی تھی، لیکن اس دوران ملک میں حکومت تبدیل ہو گئی اور ہم داخلی سیاسی افراتفری کا شکار ہو گئے۔ ہمیں فوری طور پر افغان حکومت کو دوبارہ انگیج کرنا ہوگا۔ ان کے کچھ مطالبات جائز ہیں۔ مثلاً اشرف غنی کے دور میں پاکستانی سفارتخانہ روزانہ 2 سے 3 ہزار ویزے جاری کرتا تھا، ہم نے یہ تعداد کم کر دی ہے۔ ہمیں فوری طور پر اس کا جائزہ لینا ہوگا۔ یہ سرحد کے معاملے پر بھی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہمیں یہ کرنا چاہیے، اور انہیں یہ شکوہ بھی ہے ہم بات چیت کو ادھورا چھوڑ دیتے ہیں، اور یہ شکوہ بھی غلط نہیں۔ ہم یہ بھی جانتے ہیں ٹی ٹی پی کے اندر اس وقت گروپنگ ہے، ہمیں چاہیے ہم انہیں ایک بار پھر انگیج کریں اور اس تقسیم کا فائدہ اٹھائیں، اور یہ مسئلہ اگر آپریشن سے حل ہوتا تو آپریشن کریں، اور اگر مذاکرات کاریگر ہوتے ہیں تو ہمیں مذاکرات کریں۔ اگر بیک وقت دونوں کی ضرورت ہے تو دونوں کریں، لیکن یہ ایشو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں، کیونکہ اگر بھارت ایک بار پھر افغانستان میں آ کر بیٹھ گیا تو ہمارے لیے اس سے نپٹنا مشکل ہو جائے گا، اور ہمارا تیسرا اور بڑا مسئلہ ہمارا اندرونی حلف شار ہے۔ ہم بری طرح سیاسی اور معاشی افراتفری بے سمتی کا شکار ہیں۔ عمران خان پاپولر لیڈر ہیں، لیکن ان کے پاس پاور نہیں۔ یہ بنی گالہ میں 2 بم پروف کمرے بنا چکے ہیں، یہ عنقریب ان میں بیٹھ کر روزانہ اپنے ہی ملک پر گولہ باری کریں گے، اور یوں ملک کا سارا اسٹرکچر بھی تباہ ہو جائے گا۔ دوسری طرف حکومت کے پاس پاور ہے لیکن پاپولیرٹی نہیں، عوام میں اس کے خلاف نفرت بڑھتی چلی جا رہی ہے، یہ صرف اپنی جان بچا رہی ہے، اور تیسری طرف اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو کر بیٹھ گئی ہے۔ آج یہ حالت ہے کہ چین، سعودی عرب اور یو اے ای ہماری اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں پاکستان کے بارے میں زیادہ فکر مند ہیں۔ ہمیں یہ ماننا ہوگا یہ ملک اس طرح نہیں چلے گا۔ اسٹیبلشمنٹ کو آگے بڑھ کر اس سب کو اکٹھا بٹھانا ہوگا۔ اگر یہ لوگ بھی اپنی ضد اور انا کے مینار سے نیچے نہیں اترتے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کو ان کا بندوبست کرنا ہوگا۔ ملک آج آئی سی یو میں ہے، ہم اگر اب بھی آنکھیں نہیں کھولتے تو پھر ہم مکمل طور پر فارغ ہو جائیں گے۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں،
दहशतगर्द पेशावर की पुलिस लाइन तक पहुंच चुके हैं। रावलपिंडी इनसे ज़्यादा दूर नहीं, लिहाजा अब तो आंखें खोल लें।